लिए थे कल और आज मैंने पहने हुए हैं। आप तो मुझे कमेंट करके बताना ये कैसे लगे। अच्छा, मैंने एक रेसिपी देखी इंस्टाग्राम पे और टिक टॉक पे जो काफ़ी वायरल हो रही थी और मुझे देखने में बहुत अच्छी लगी। मेरा दिल किया कि मैं बनाऊं, तो मैंने वो उसकी पिक्चर जो है ना लेके मामू को दिखाई। बड़े मामू आए थे, मैंने कहा मामू इस तरह का मुझे चिकन ला दें, लेकिन मामू सिंपल लेग पीस ही लेकर आ गए। तो मेरी वो वाली ख्वाहिश तो वहीं अधूरी रह गई, वो रेसिपी तो मैं नहीं बना पाई। लेकिन मैंने कहा चलो सिंपल सालन तो बना ही लेती हूँ। अब मैं दोबारा, मामू ने तो मुझे कहा कि मैं दोबारा इसको चेंज करवा के ला देता हूँ। मैंने कहा फिर अच्छा नहीं लगता कि मतलब एक दफ़ा मामू ले आए फिर उनको दोबारा भेजूँ। मैंने कहा नहीं कोई बात नहीं, बस मैं ये बना लेती हूँ, बना लूँगी इसी को ही। तो वो फिर इंशाल्लाह फिर किसी दिन। असल में मसला ये कि आहत के पापा को मैं बोलूँ ना कि वो ले आएँ, वो ले तो आएंगे लेकिन वो आते हैं मतलब लेट आते हैं। और फिर ये है कि उस चिकन को मैरिनेट करके रखना होता है कुछ देर, घंटा तो बंदा रखे ना। तो फिर वो आए, फिर उस टाइम चिकन लेकर आएँ, फिर मैं उसको रखूँ घंटा, फिर खाना बनाते बनाते ज़्यादा देर हो जाएगी। तो इसलिए मैंने सोचा मैं यहीं से ही चिकन लेके पहले बना लूँ, क्योंकि आज आ रहे थे आहत के पापा, तो मेरा दिल किया कि उनके लिए ना कुछ अच्छा कुछ डिफरेंट बनाऊँ, लेकिन नहीं बना सकी। खैर, अब मुझे उस रेसिपी का जोश तो चढ़ा हुआ है और मैं वो इंशाल्लाह बनाऊंगी किसी दिन। तो जब मैं ये वीडियो बना रही थी तो मैं अपनी तरफ से बड़ा बोल रही थी ऊंचा ऊंचा, लेकिन जब मैंने वीडियो देखी तो कोई मेरी आवाज़ नहीं आ रही थी। पीछे अब्दुल अहद ने टीवी लगाया हुआ था, उसकी इतनी ज़्यादा आवाज़ आ रही थी, तो आप लोग अगर सुनते ना तो आपको सर में ही दर्द हो जाता है। इसलिए फिर मैंने सोचा वॉइस ओवर कर लेती हूँ। अच्छा जी, मेरी आवाज़ भी थोड़ी बदली हुई है तो उसके लिए भी माजरत। गले में तो दर्द जो है ना वो बस कभी ठीक हो जाता है, कभी दर्द होने लग जाता है। ये बस आजकल ऐसी है, कभी ठीक हो जाती है, कभी एकदम फिर ख़राब हो जाती है। अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी प्यारी बेटियां, बेटे, बहन भाई, सब कैसे हो? उम्मीद करती हूँ ठीक ठाक होंगे, खुशबाद होंगे। अल्लाह की रहमत हो, बरकत हो और सुख सेहत वाली ज़िंदगी अल्लाह पाक नसीब करे। आज जुमे का दिन है, जुम्मा मुबारक हो। आप सब जुड़े रहना हमारे साथ। आज का भी लोग सब थोड़ी लेट वो कर रहे हैं स्टार्ट। जुम्मा था इसलिए ज़रा काम शाम घर में अब्दुल्ला को नहलाया प्रभु, इसीलिए ज़रा लेट कर रहे हैं स्टार्ट। जुड़े रहना हमारे साथ और चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, अच्छे अच्छे कमेंट्स करें, जुड़े रहें हमारे साथ। अच्छा, कल मेरे साथ ना 2 दफ़ा ट्रेजेडी हो गई। एक तो ये हो गई कि चिकन मुझे वैसा नहीं मिला जैसे मैंने मंगवाया था। दूसरा, मैंने जब कढ़ाई में सालन बनाने के लिए मैं रखा तो थोड़ा सा पानी डाल के मैं बाहर गई, थोड़ी देर अम्मी के पास बैठी और वहीं से फिर ना मुझे कुछ जलने की स्मेल आई। अंदर आके देखा तो सालन हमारा जल चुका था। शुक्र है अल्लाह का कि बच गया था। तो फटाफट मैंने कढ़ाई से निकाला और फिर दूसरी देगची में उसको ट्रांसफ़र किया, फिर थोड़ा सा पानी डाला और फिर उसको मतलब पकाया। और मैं वो जो कढ़ाई है मेरी वो सारी काली हो गई। तो मतलब सालन मेरा बस बिल्कुल ख़राब होते होते बचा। ये शुक्र है कि बाद में जब फिर मैंने उसको निकाल लिया ना, बोटियाँ नहीं जली थी और उसमें स्मेल भी नहीं आई। तो बाद में जब मैंने देगची में पकाया तो बिल्कुल ठीक पक गया और बिल्कुल जलने की स्मेल नहीं थी। शुक्र है अल्लाह का बच गए। आपके पापा आ गए हैं तो खाना खाने लगे थे हम। खैर, शुक्र सालन उनको अच्छा लगा। और मैंने उनको बोला था कि मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं है तो रोटियां मैं नहीं बनाती, आप नान ले आएँ। तो नान ही ले आए थे। और जब भी मैं उनसे नान मंगवाती हूँ तो मैं थोड़े ज़्यादा मंगवा लेती हूँ ताकि मुझे सुबह के लिए भी मतलब बच जाए और मैं सुबह भी नाश्ते में नान गरम करके खा लूँ। क्योंकि ये लेकर आते हैं कैंट से, मुल्तान कैंट से नान, और वहाँ के नान बहुत अच्छे होते हैं, नरम होते हैं और सुबह नाश्ते में भी बहुत अच्छे लगते हैं चाय के साथ। लेकिन यहाँ से जो करीब से मिलते हैं ना हमारे घर के पास से, वो नान अच्छे नहीं मिलते हैं। पापा को अपनी शॉपिंग भी दिखाई जो हम लेकर आए थे चीज़ें, और ये स्टील वाला मग्गा स्पेशल मैं इनके लिए लेकर आई थी, तो इनको ये भी अच्छा लगा, पसंद आया। दस्तरखान बाकी सारा कुछ भी इनको दिखाया। तो बस यहाँ पे अब हम खाना खाने लगे थे। ये फ्रूट ले आए थे आहत के पापा, तो ये भी खाएंगे। खाने के बाद फ़िलहाल कहते हैं कि ज़रा यहाँ पे रख दो दस्तरखान पे, अच्छा लग रहा है ना, ज़रा दस्तरखान सजा हुआ हो, भरा भरा हो। अल्लाह ताला सबके दस्तरखान सजाए रखे, अल्लाह ताला सबके रिज़्क़ में बरकत दे जी, आमीन सुम्मा आमीन। अच्छा जी, उसके बाद आज के पापा काफ़ी लेट गए थे। फिर ये है कि ये हो गई थी सुबह। सुबह के टाइम हम लोग थोड़ा लेट उठे थे क्योंकि हफ्ते का दिन है। अब्दुल अहद को अब हफ्ता और इतवार 2 छुट्टियाँ होती है ना, तो मैं थोड़ा लेट उठी थी और फिर ही मेरे गले में दर्द था। सुबह जब मैं उठी हूँ तो मेरे मुंह पे आपको लग ही रहा होगा 12 बजे हुए हैं। मैं कल न्यूज़ देख रही थी तो उसमें बता रहे थे कि वैसे भी एक वबा आई हुई है, गले में सबके दर्द हो रहा है, खुन्नाक कुछ बता रहे थे, वो बीमारी आई हुई है।
تو سب کے گلے میں ہی ہو رہی ہے تکلیف. تو قہوہ پیتے رہیں, گرم پانی پیتے رہیں, اور اپنا خیال رکھیں. باہر نکلیں تو ماسک لگا کے جائیں, بچوں کو ماسک لگا کے بھیجیں. تو بس یہی وجہ مجھے لگتا ہے کہ ہم سب کے ہی گلے خراب ہیں. میرے کزنز وغیرہ کی بات چیت ہوتی ہے نا, تو سب کے گھروں میں یہ مسئلہ چل رہا ہے. ہر کوئی کہہ رہا ہے کہ میرے گلے میں بہت درد ہے, میرے گلا خراب ہے. اللہ تعالیٰ سب کو بس بیماریوں سے محفوظ رکھے, ہر گھر میں خیر خیریت رہے. اچھا, یہاں پہ میرا موڈ تو آف تھا, لیکن یہاں پہ مجھے ایک خوشی کی بات یہ ملی کہ مجھے روٹی نہیں بنانی پڑے گی. رات والے نان رکھے ہوئے, بس وہ گرم کرتی ہوں اور چائے بناتی ہوں. چائے یہاں پہ مجھے بہت سفید سفید لگ رہی تھی. مجھے لگتا ہے دودھ میں نے زیادہ ڈال دیا اور پتی میں نے تھوڑی ڈالی ہے. تو پھر میں نے تھوڑی سی پتی اور ڈالی, اور اس کے بعد چینی ڈالی, اور بس چائے بن گئی. اس کے بعد نان گرم کیا, رات والا سالن تھوڑا سا رکھا ہوا تھا, وہ بھی گرم کیا ہے. سردی اور گرمی میں اگر ایک مطلب پوچھا جاتا ہے نا کہ آپ کو پسند کیا ہے, سردیاں یا گرمیاں, میرا جواب تو ویسے ہوتا ہے سردیاں. لیکن سردیوں کے ساتھ یہ جو طبیعت کے مسئلے ہوتے ہیں نا, یہ بڑے ہوتے ہیں. اور ایک بچے مطلب چھوٹے ہوں تو بچوں کے ساتھ وہ بڑے مسئلے ہو جاتے ہیں کہ بچوں کی طبیعت کبھی خراب ہو جاتی ہے, کبھی بچوں کو بخار, کبھی کھانسی, کبھی کچھ تو کبھی کچھ. سردی لگنے کا بہت خطرہ رہتا ہے بچوں کو. اور میں جو ہوں, میرے تو ویسے ہی طبیعت جو ہے نا سردیوں میں اکثر خراب ہو جاتی ہے. مجھے نزلہ زکام بہت رہتا ہے. میری سانس کا بھی پہلے مسئلہ ہو جاتا ہے کبھی کبھی کسی سردی میں. پہلے تو ہر سردیوں میں ہو جاتا تھا, اب یہ ہے کہ کبھی ہوتا ہے کبھی نہیں ہوتا. مطلب سانس کا مجھے مسئلہ ہو جاتا ہے. ابو کو دمہ تھا, تو کہتے ہیں نا کہ وراثت میں بھی کچھ ہوتا ہے, بیماری جو ہے وہ ہو جاتی ہے منتقل. تو مجھے بچپن میں ہو جاتا تھا, میں سردیوں میں بہت بیمار ہو جاتی تھی. کیونکہ جب آپ کمزور ہوتے ہیں نا تو آپ میں قوت مدافعت جو ہوتی ہے وہ کم ہوتی ہے. مطلب آپ سے بیماریوں سے لڑنے کی ہمت آپ میں کم ہوتی ہے, تو آپ کمزور ہوتے ہیں اندر سے. تو پھر موسم آپ پہ بہت جلدی اثر کر جاتا ہے, اور آپ پہ بیماری بہت جلدی حملہ کر جاتی ہے نا. تو میرے ساتھ ایسا ہوتا تھا کہ مجھے ہر سردیوں میں بہت میں بیمار ہو جاتی تھی. مجھے سانس کا مسئلہ ہو جاتا تھا, مجھے کھانسی ہو جاتی تھی. سانس میں اتنا کھینچ کے مجھے لینا پڑتا تھا, مطلب بہت زیادہ میں بیمار ہو جاتی تھی. لیکن یہ ہے کہ اب تھوڑا بہتر ہو گئی ہوں, شکر ہے اللہ کا. لیکن پچھلے سال پھر مجھے ہو گیا تھا ایسے. میری طبیعت بہت زیادہ خراب ہو گئی تھی, تقریباً 15-20 دن میں بیمار رہی. بخار بھی نہیں اتر رہے تھے, کھانسی ایسی ہو جاتی ہے کہ بس ایسے لگتا ہے میرا سانس ابھی رک جائے گا. کہیں پڑھا تھا کہ جو عورت ہوتی ہے نا, وہ جب ماں بن جاتی ہے تو پھر وہ موت سے پہلے تو نہیں ڈرتی, لیکن ماں بننے کے بعد وہ موت سے ڈرنے لگ جاتی ہے. کیونکہ وہ سوچتی ہے کہ اگر مجھے کچھ ہو گیا تو میرے بچوں کا کیا ہوگا. تو سیم ہوتا ہے میرے ساتھ بھی. میں شادی سے پہلے نا بالکل نہیں ڈرتی تھی موت سے. مجھے لگتا تھا کہ کیا ہے, موت آنی تو ہے, ایک دن تو سب نے مرنا ہی ہے نا, تو جو ہوگا ہو جائے. میں نہیں ڈرتی تھی موت سے. لیکن اب جب سے عبدالحد میری زندگی میں آیا ہے تو پھر نا مجھے واقعی موت سے تھوڑا ڈر لگنے لگ گیا ہے. بس اتنا میں اللہ تعالیٰ سے کہتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اتنی مہلت دے دینا کہ عبدالحد بڑا ہو جائے, خود کو سنبھالنے جوگا ہو جائے. پہلے تو میں اس کی شادی دیکھ لوں. اللہ تعالیٰ مجھے اس کی خوشیاں دیکھنا نصیب کرے, آمین. تو مجھے اتنا ٹائم دے دینا کہ عبدالحد اپنے سنبھالنے جوگا ہو جائے, خود کو وہ سنبھال سکے. اس کے بعد چاہے مجھے کچھ ہونا ہے تو ہو جائے, لیکن ابھی مجھے کچھ نہ کرنا اللہ تعالیٰ, کیونکہ میری ضرورت ہے ابھی میرے بیٹے کو. اس کا پاپا بھی اس کے ساتھ نہیں رہتے ہیں, تو میری تو اس کو بہت ضرورت ہے. تو اللہ تعالیٰ اتنی ہمت دے دینا, اتنا مجھے ٹائم دے دینا, اتنی مہلت دے دینا. اللہ تعالیٰ سب کے بچوں پہ نا ان کی ماؤں کا سایہ سلامت رکھے. ماؤں کا نہیں, باپ کا بھی. اللہ تعالیٰ سب کے بچوں پہ ماں باپ کا سایہ سلامت رکھے.